बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। आज अगस्त की 7 तारीख और 12 बज गए हैं। नया दिन है और मेरा आपसे ये इस नए दिन का पहला इंटरेक्शन है। लेकिन रात गए ये वीडियो मैं इसलिए कर रहा हूँ कि बड़ी ज़बरदस्त खबर आई है और अटक जेल में भी ये खबर पहुंच गई है। ये बड़ी ज़बरदस्त इत्तलात सोर्सेज के मुताबिक वहाँ से आ रही है। सबसे पहले आपसे वही दरख्वास्त कि इमरान रियाज खान के लिए आवाज़ बुलंद करते रहें, अपने सोशल मीडिया पर आवाज़ बुलंद करते रहें, ट्विटर पे आवाज़ बुलंद करते रहें, फेसबुक पर आवाज़ बुलंद करते रहें। और इसके अलावा जिस तरह से आपने मुझे हुक्म दिया, बाकी दोस्तों को भी हुक्म दें मुसलसल उनके कमेंट्स में जाकर, और ये आवाज़ आपको हर जगह से मुसलसल सुनाई दे। इस बात को आप यकीनी बनाएंगे, ये आपका काम है इंशाअल्लाह। और हमारा भाई हमारे दरमियान हो, ये एक ऐसी चीज़ है कि जिससे कम पे हमें राज़ी नहीं होना चाहिए। दूसरा, अलग न्यूज़ के लिए मैं आपसे दरख्वास्त कर रहा हूँ, आप उस दरख्वास्त को सुनने बहुत शुक्रिया आपका। इस वीडियो में सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि एक सवाल हो रहा था कि इमरान खान गिरफ्तार हो गया, कहाँ निकले लोग निकलेंगे, रेड लाइन है, इमरान खान नहीं तो पाकिस्तान नहीं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बाज़ लोगों ने इस तरह की बातें की थी। अव्वल तो ये बात नहीं करनी चाहिए थी, लेकिन कहाँ निकले लोग इमरान खान की गिरफ्तारी पर? जो लोग ये सवाल कर रहे थे वो ये सवाल कैसे कर रहे थे? आपको याद है जब 13 जुलाई को 2018 को मियां नवाज शरीफ, वो जो जुमला बार बार होता ना, बेटी का हाथ पकड़ कर आया था, पता था जेल जाना है, बेटी का हाथ पकड़ कर आ गया था। लाहौर की सड़कों पर, मैं उस रोज लाहौर में मौजूद था और मैंने सड़कों पर 7 गाड़ी चला कर देखा है। कोई टोटल 3-3.5 हजार के करीब लोग लेकर शहबाज शरीफ लाहौर की सड़कों पर यहां वहां घूम रहे थे और एयरपोर्ट नहीं पहुंच सके थे, और पूरी आज़ादी थी निगरान हुकूमत में। इमरान खान के दिनों में एक आम आदमी की आप बात करते हैं, कराची में गिरफ्तारियां हुई, पेशावर में लोग निकले बहुत बड़ी तादाद में, खैबर पख्तूनख्वा के तो शहर शहर लोग निकले। लाहौर में बिला वजह, मतलब कोई कानून बता दे पुलिस वाला कि किस चक्कर में गिरफ्तारियां कर रहे हैं, क्यों गिरफ्तारियां हो रही हैं। लाहौर में गिरफ्तारियां हुई, जो जमान पार्क पहुंच गए गिरफ्तारियां हुई, लिबर्टी पहुंच गए गिरफ्तारियां हुई। अटक जेल के आसपास आप लोगों ने नो गो एरिया बना दिया है सिक्योरिटी के नाम पर। इस जबर की फिजा में आप सवाल कर रहे थे कितने लोग निकले, देखें कितने लोग निकले। हवेलियां में कितने लोग निकले, 21,000। आजाद जीता, आजाद जो जीतने वाला उम्मीदवार है उजैर, वो कहता है इमरान खान को लिख कर कि जीत आपकी है, जीत कर सीट आपकी है, जीत कर आपको पेश कर दूंगा। जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का दूसरे नंबर पर आया वो भी 18,000 प्लस वोटों के साथ। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इतना बड़ा वोट, और फिर उसके बाद पेशावर जेयूआई फे की सीट थी। ये पिछली बार जेयूआई फे जीती थी ये सीट, और यहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इमरान खान की गिरफ्तारी के अगले दिन जो इंतखाब हुआ है, ये पहला टेस्टर था जबर की उस फिजा में जिसमें पुलिस घरों में घुस रही है, एमएनएस को, एमपीएस को, उनके मुलाजमीन को मार रही है। इमरान खान के घर गए, इमरान खान की गिरफ्तारी दरकार है, इमरान खान के पर्सनल स्टाफ के 5 बंदे उठा के ले गए, बाहर जो लोग आए उनको उठा के ले गए। लोगों के घरों में पुलिस टिकट होल्डर्स के घरों में घुस रही है और घरों में घुस के दरवाजे तोड़कर, फर्नीचर तोड़कर, कीमती सामान उठाकर ले जा रही है। इमरान खान के घर से भी 2 मोबाइल फोन्स इंतजार हुसैन पंजुता बता रही कि ले गई पुलिस। इन हालात में लोगों ने निकलकर पेशावर में परवेज खटक के अरमानों को तीली लगाई है, और तीली लगाने से पहले उन अरमानों पर डीजल डाला है लोगों ने। क्या कमाल विक्ट्री भी ली है। और जेयूआईफे वाला वो कुछ 13,000 वोटों पर मौजूद। ये भरपूर कामयाबी जबर की इस फिजा में कि जब ये हुक्मरान टोला पूरी तरह से सरकारी मशीनरी का इस्तेमाल कर रहा है और इनका साथ दिया जा रहा है हर तरफ से, उस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये कामयाबी जो है वो दर्ज की है। हमारे यहाँ कुछ ऐसे लोग मौजूद हैं जिनका दिमागी तवाज़ुन ख़राब हो गया। अब वो कहते हैं कि जेयूआईफे के भी वोट देखें, पीटीआई के भी, वो पीपल्स पार्टी की भी वोट देखें, पीएमएलएन के भी वोट देखें, इन सब वोटों को यकजा कर लें तो हम जीत गए। ये कौन है? ये वो ख़राब दिमाग लोग हैं जो किसी जमात में अगर फेल होंगे ना 13 की तादाद में, तो ये फर्स्ट आने वाले के पास जाएंगे और उसका मुंह चढ़ा के कहेंगे तू फेल हो गया, हम तुझसे आगे हैं, हम सब 13 फेल होने वालों के नंबर मिलाओ और हम तुझसे आगे हैं, तू फेल हो गया। ये वो जाहिल लोग हैं। इस तरह के लोग होते हैं। इस तरह के लोगों को सेहत की दुआ देनी चाहिए, इससे ज़्यादा कुछ नहीं करना चाहिए। तो 20,000 प्लस यहाँ निकले, 30,000 प्लस वहाँ निकले 2 शहरों में। यह है इमरान खान के हक़ में निकलने वालों की तादाद। बाकी जो जबर की फ़िज़ा कायम करके आपने किया था
اس میں اگر آپ یہ سوال کرنے کی ہمت رکھتے ہیں کہ لوگ نہیں نکلے تو سلام ہے آپ کی ہمت کو اور سلام ہے آپ کے نام نہاد جمہوری ہونے کو۔ اس کے بعد آپ دیکھیے کہ اس ملک میں اتنا بڑا حادثہ ہوا اور اس حادثے میں 40 کے قریب افراد جان سے گئے، اور اس روز کھڈیاں خاص میں چلیں آپ نے جلسے کا پہلے سے اعلان کر رکھا تھا۔ اول تو یہ جلسہ نہیں ہونا چاہیے تھا، اس آؤٹ گوئنگ گورنمنٹ کے اس وزیر اعظم کا یہ جلسہ ہونا نہیں چاہیے تھا۔ ان کو چاہیے تھا کہتے 40 لوگ جان سے چلے گئے ہیں، اور ہم جو ہے اگر یہ بات خود بھی کر رہے ہیں کہ یہ تخریب کاری کا بھی نتیجہ ہو سکتا ہے تو ہمارے شہری چلے گا۔ یہ وزیر اعظم ہے، وزیر اعظم کون ہوتا ہے؟ یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ نہیں جی، جلسہ بھی ہوگا، اور یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں آپ، یہ دنیا نیوز نے بھی لکھا وزیر اعظم کے بھنگڑے، اسٹیج پر بھنگڑے، وہاں 40 لوگ جان سے جانے کے بعد آنسو بہا رہے ہیں، درجنوں زخمی ہیں جن میں سے کئی کی حالت نازک ہے، ان کی جان جا سکتی ہے، اور وزیر اعظم جو ہے وہ بے شرموں کی طرح بھنگڑے ڈال رہے ہیں۔ ان میں ذرا سی حیا، ذرا سی غیرت نہیں ہے، مطلب ڈوب مرنے کا مقام ہے۔ جس طرح سے شہباز شریف وہاں پہ اسٹیج پہ باقاعدہ بھنگڑے ڈال رہا ہے 40 جنازوں کے بعد، میں حیران ہوں، مطلب انہیں کوئی شرم نہیں ہے، حیا نہیں ہے کہ یہ کس طرح سے اس طرح کا کام کر لیتے ہیں۔ یہ انہوں نے کر لیا اور دھڑلے سے کر لیا، اور میڈیا دکھا رہا ہے، اور کوئی سوال نہیں اٹھا رہا کہ یہ شخص کر کیا رہے، وہاں پہ تقریر کرتے ہو فرمانا کیا ہے۔ اگر آپ نے موقع دیا تقدیر بدل کے رکھ دیں گے، اور اسی جملے میں شہباز شریف کہہ رہا ہے اگر نہ بدل سکے تو اللہ کو منظور نہیں ہوگا۔ مطلب فٹے منہ کس قسم کی آپ کی حکومت ہے، اور یہ آپ لوگوں نے جو کیا ہے، جس کو یہ کہتے ہیں ہم نے ترقی کے 15 مہینے، مطلب میں حیران ہوں کہ ان لوگوں کے پاس، وہ جو عمران خان صاحب کہتے ہیں نا پڑھے لکھے نہیں ہیں، کوشش بھی نہیں کرتے، وہ کہتے ہیں ترقی کے 15 مہینے، یہ 15 مہینے نکل کے دکھائیں یہ لوگ، یہ 15 منٹ لوگوں کے درمیان رہ کے دکھائیں، ان کو آٹے دال کا بھاؤ پتہ چل جائے، آئیں کراچی میں کسی جگہ کسی غریب بستی میں اور بغیر پروٹوکول کی جا کے دکھائیں، ان کو پتہ چلے کہ انہوں نے کیا کیا ہے۔ تو یہ ان لوگوں کا حال ہے۔ آخر میں جاتے تھے آپ سے عرض کروں، سلیم خان صافی صاحب کے پروگرام میں پرویز خٹک صاحب آئے، اور پرویز خٹک صاحب نے آ کے پتہ کیا کیا، یہ جو پشاور میں حویلیاں میں ہوا ہے، اور یہ جو ان لوگوں کو اب بھی خوف ہے، عمران خان صاحب کو جب یہ خبر دی گئی نا جیل میں کہ آپ کی جماعت نے پشاور کی سیٹ جیت لی ہے، اور اس مارجن کے ساتھ 7000 پلس کے مارجن کے ساتھ جیت لی ہے، تو عمران خان صاحب نے کہا اسی لیے تو یہ لوگ الیکشن سے بھاگ رہے ہیں، ہم نے 2 اسمبلیاں قانون کے مطابق توڑی تھی، اسی لیے تو یہ الیکشن سے بھاگ رہے ہیں۔ وہاں پر جب عمران خان صاحب تک جو جیل کا اسٹاف ہے اس نے جب یہ خبر پہنچائی ہے، تو یہ حال ہے۔ عمران خان صاحب کو باقاعدہ اسٹاف نے، جو جیل کا اسٹاف ہے، انہوں نے یہ خبر دیتے ہوئے مبارکباد دی۔ اب میں آپ سے عرض کروں، پرویز خٹک صاحب سلیم خان صافی کے پروگرام میں موجود تھے، وہاں پر انہوں نے یہ کہا کہ عمران خان جو ہے نا وہ لوگوں کو ہپنوٹائز کر دیتا ہے۔ تو سحر عمران خان صاحب کا سحر ہے، اس بات کو پرویز خٹک مانتے ہیں۔ وہ کراؤڈ پولر نہیں ہے صرف، کہ جو اتنی بڑی تعداد میں لوگ اس سے محبت کرتے ہیں، تو اس نے شوکت خانم بنایا، ایک بنایا، دوسرا بنایا، تیسرا کراچی میں بننے والا ہے، اس نے نمل یونیورسٹی بنائی، اس نے اقتدار میں آنے کے بعد لنگر خانے کھولے، مہمان خانے کھولے، لوگوں کے لیے پناہ گاہیں بنائیں، وہاں پر جا کر لوگ جب جاتے تھے اس کو دعائیں دیتے تھے، اور یہ لوگ جب آئے تو انہوں نے آ کے سب بند کر دیا، جو کیا اپنے لیے کیا۔ اس لیے لوگ ان سے کس قدر محبت کرتے ہیں آپ دیکھ لیجئے، اور عمران خان کے لیے کس قدر والہانہ عقیدت کا جذبہ رکھتے ہیں، یہ بھی آپ کے سامنے کہ پرویز خٹک کو کہنا پڑ رہا ہے کہ عمران خان لوگوں کو ہپنوٹائز کر دیتا ہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔